अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आईएमएफ के हवाले से थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। गुज़श्ता 2 माह से आईएमएफ के हवाले से मुसलसल मुज़ाकरात हो रहे हैं, बल्कि 2 माह से भी ज़्यादा। जब से हुकूमत बनी है तो आईएमएफ का चक्कर चल रहा था। पहले तो ये ऐलान किया गया था कि हम आईएमएफ से कोई कर्ज़ वगैरह नहीं लेंगे, लेकिन बाद में आहिस्ता आहिस्ता जब दोस्त ममालिक से थोड़े बहुत कर्ज़े मिले तो वो इतने ज़्यादा नहीं थे, तो बाद में हुकूमत ने कहा कि जी हम आईएमएफ से कर्ज़ा लेंगे, लेकिन हम पहले इसलिए नहीं जा रहे कि हम अपने दोस्त ममालिक से जितने हमारे हैं वो थोड़ा बहुत हमें जब माल आ जाएगा तो हमारे लिए जो कड़ी शराइत हैं वो आसान हो जाएंगी और हम उसके मुताबिक आसान शराइत पे ये चीज़ ले सकते हैं। लेकिन उस तरह दोस्तों ये हुआ कि होते होते बहुत बड़ी आपने तब्दीलियां देखी। आईएमएफ जो है वो हमेशा हर मुल्क में उसके हिसाब से कर्ज़े देती है। वो ये एक बहुत बड़ा बैंक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड का, जो आईएमएफ जिसे कहते हैं, इंटरनेशनल मॉनेटरी फ़ंड। तो ये हमेशा वहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं। इनकी इन्वेस्टमेंट होती है जहाँ से 2 रुपए दे के 4 रुपए इन्होंने वसूल करने होते हैं। ये किसी के मुल्क के खैर खा नहीं होते, बल्कि इन्होंने बड़े बड़े मुल्कों को अपने मईशत के पंजे में जकड़ा हुआ है और उनको काबू किया हुआ है ताकि वो कोई भी अपनी मर्ज़ी ना करे। आज ही मैं देख रहा था कि देखें, ईरान के साथ जो हमारा गैस का मसला था, बहुत ही अहम मसला था, वो आज के जंग अखबार में मैंने देखा है कि वो हेडलाइन लगी हुई है कि वो मुआहदा ख़त्म हो गया है और अब हुकूमत इसके ऊपर, हमारी जो है ना पाकिस्तान हुकूमत, मज़ीद काम करना नहीं चाहती। तो दोस्तों आईएमएफ जो है वो सबसे पहले अपनी जो है ना हर तरह की अपनी शराइत मनवा के तो वो करती है। जैसे हम बैंक से गाड़ी लेते हैं, बैंक से लोन लेते हैं, तो वो इतने बड़ा पलंदा कागज़ों का होता है जो हम कभी भी नहीं पढ़ते और उसके ऊपर सारी चीज़ बैंक के हक़ में लिखी हुई होती है कि ये हो गया तो डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, हम गाड़ी पकड़ लेंगे, हम घर आपका फोरफीट कर लेंगे, रजिस्ट्री नहीं करवाएंगे। ये सारी चीज़ बैंक के हक़ में होती है। इस तरह आईएमएफ जो है वो सारी चीज़ें जो है वो अपने हक़ में करती है। आज मैं आईएमएफ के सारी ये डिस्कशन के बाद आखिर में इस हुकूमत को मशवरा भी दूंगा कि वो आईएमएफ से अगर कर्ज़ा ना ले तो वो क्या करे, वो भी काइंडली आप ज़रूर सुने और वो देखें। दोस्तों ये हुआ कि जब इमरान खान साहब की हुकूमत आई तो उससे पहले के जो बयानात इमरान खान के थे आईएमएफ के हवाले से, वो बड़े ही ख़तरनाक थे। वो सब लोग जानते हैं, वो क्लिप्स चल रहे होते हैं टीवी पे, सारा कुछ हो रहा होता है। उसमें आईएमएफ को इमरान खान मुखातिब करके कहता है कि आईएमएफ, आप पाकिस्तान को कर्ज़ा ना दें, अगर आप कर्ज़ा देंगे तो अगर हम मेरी हुकूमत आई तो मैं ये कर्ज़े वापस नहीं करूँगा। और इसके अलावा इमरान खान ने जो और सख्त जो मौक़िफ़ अपनाया हर लिहाज से कि बाहर के जो सरमायाकार हैं, दोस्त हैं, जो बैंक से हमें पैसे भेजते हैं, उनको कहा गया कि आप बैंकों के ज़रिए पैसे ना भेजें, आप प्राइवेट हुंडी के ज़रिए भेजें, हुकूमत को टैक्स ना दें। फिर ऐलान किया गया सिविल नाफरमानी का कि सिविल नाफरमानी करो, बिजली के बिल ना कराओ, और ख़ुद अपने हाथों से इमरान खान ने बिजली के बिल, गैस के बिल और सारे ये जलाए कि इस हुकूमत को हमने गिराना है। तो उन्होंने चुनांचे सबको कह दिया कि ये मसले हैं। तो आईएमएफ इस दफ़ा क्यों लंबा सारा मसला चल रहा है? हमेशा ने ये नवाज शरीफ वगैरह ज़रदारी ने आईएमएफ से कर्ज़ा लिया, कर्ज़ा लेने के बाद हमें पता चलता था कि इतने अरब डॉलर जो है वो हमारे पाकिस्तान में आ गए हैं। इस दफ़ा सारा कुछ नहीं हो रहा। इस दफ़ा सारा कुछ आईएमएफ, ये इमरान खान के बयानात, उनकी हुकूमतों के बयानात, उनका हुकूमत में आने से पहले का बिहेवियर, ये सारा कुछ नोट करके उन्होंने ये कर्ज़े वगैरह के लिए हमसे मुज़ाकरात की बात की है। उसमें दोस्तों ये जो देखा जाता है कि जब किसी से आप कोई मुआहदा करते हैं तो उस आदमी का बैकग्राउंड चेक किया जाता है कि उसका पहले किस तरह का एटीट्यूड रहा है। या हम बतौर वकील, अगर मैं मिसाल दूँ, हम अदालत में किसी ज़मानत की दरख्वास्त देते हैं तो जज साहब कहते हैं कि इसका प्रीवियस बिहेवियर क्या है, क्या ये पहले कभी इसने कोई जुर्म किया है, नहीं किया, तो इन चीज़ों को देखा जाता है। तो आप ये देखें कि इस दफ़ा आईएमएफ वालों ने सारे इमरान खान के बयानात को मलहूज़ ख़ातर रखते हुए ये कड़ी सी कड़ी शराइत की हैं। और अब ये जो ओहदे तब्दील हुए हैं ये को वैसे नहीं तब्दील हो गए।
اسد عمر تبدیل ہوا ہے، یہ ویسے نہیں ہو گیا. یہ FBR کا چیئرمین تبدیل ہوا ہے، یہ ویسے نہیں ہوا. یہ ہمارا جتنے بھی یہ آپ گورنر اسٹیٹ بینک تبدیل ہوا ہے، یہ سارے فنانس کے تھے، یہ ویسے تبدیل نہیں ہوا. یہ احتیاطی تدابیر ہیں جو عمران خان کے سابقہ بیانات اور بیہیویئر کی روشنی میں IMF والے کر رہے ہیں. اور انہوں نے اب یہ یقین کر لیا ہے کہ تینوں بڑی سیٹوں پہ، اسد عمر کی سیٹ پہ اور اسٹیٹ بینک، FBR، ادھر انہوں نے اپنے IMF کے نمائندے ہو گئے ہیں. اس لیے آج کل اکثر یہ اخباروں میں آ رہا ہے کہ اب IMF کے مذاکرات IMF سے ہی ہوں گے، کیونکہ یہاں بھی IMF کی ٹیم آئی ہوئی ہے. تو انہوں نے اپنے قرضے واپس لینے کے لیے ہماری حکومت کو، عمران خان کو کے ہاتھ باندھ دیے ہیں، ٹانگیں باندھ دی ہیں، منہ باندھ دیا ہے. سارا کچھ یہ مکمل کرنے کے بعد، اتنی یہ دیر اس لیے لگ رہی ہے، انہوں نے سارا کچھ ہاتھ پاؤں ہمارے باندھ کے اب وہ ہمارے ساتھ بات کر رہے ہیں کہ ہم جی اتنا قرضہ دینا چاہتے ہیں. اور جو پہلے ہم کہہ رہے تھے کہ یہ شرائط کڑی نہیں ہوں گی، یہ شرائط جو ہے وہ بڑی نرم ہوں گی، ہمارے پاس کچھ قرضہ ہو گیا. آپ دوستوں کو بتا دوں، پہلے اگر 100% کے جو قرضہ کا سود ہوتا تھا نا، اب 200% سے ہو رہا ہے. انہوں نے اور زیادہ شرائط کر دی ہیں، اور زیادہ شرائط کر دی ہیں کہ اب ہم اس کے علاوہ ہم کہیں جا بھی نہیں سکتے، اور ہمارے پاس جتنے وسائل تھے وہ ہم نے کر لیے ہوئے ہیں، اور ہم IMF کے پاس جا بھی نہیں سکتے. اور دوستو، IMF نے یہ قرضہ دیا تو یقین کریں، یہ باتیں جو آپ سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کی چیخیں نکلیں گی، لوگ بھوک سے مریں گے. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ اتنا زیادہ یہ خطرہ ہو جائے گا کہ لوگ سڑکوں پہ نکل آئیں گے، التحریر چوک کی طرح اور استنبول والی چوک کی طرح لوگ یہاں پاکستان میں سڑکوں پہ نکلیں گے. اور اسی مہنگائی کی وجہ سے اور غربت کی وجہ سے ایک انقلاب جو ہے نا وہ اس میں آ سکتا ہے. تو اب IMF نے ہمارے ہاتھ پاؤں باندھ دیے ہوئے ہیں، سارا کچھ ہمیں وہ قرضہ اپنی شرائط کے مطابق دے رہا ہے، اپنی شرائط کے مطابق، اور وہ بھی ہمیں پورا نہیں دے رہا. اب میں نے ویڈیو کے آغاز میں کہا تھا کہ میں آخر میں اس عمران حکومت کو مشورہ دوں گا کہ آخر وہ کیا کرے. دوستو، جب IMF سے ہمارے مذاکرات نہیں ہو پا رہے مکمل، یہ جتنی دیر ہو رہی ہے وہ اپنے شرائط کر رہے ہیں، اور جیسے میں نے کہا کہ انہوں نے ہمارے ہاتھ پاؤں باندھ دیے ہیں، پہلے ہی باندھ دیے ہیں، مزید بھی وہ باندھنا چاہتے ہیں، مستقبل میں بھی وہ باندھنا چاہتے ہیں. وہ ساری مطلب ہے کہ ساری چیزیں اپنے حق میں کروانا چاہتے ہیں. تو اس میں عمران خان کو یا حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ دوستو، یہ ایک بالکل تجزیہ میں کر رہا ہوں اور بڑی سوچ بچار کے ساتھ کر رہا ہوں. ہمیں IMF کے ساتھ فائنلی جو ہے نا قرضہ لینے سے انکار کر دینا چاہیے، اور ہمیں کہنا چاہیے کہ بھئی ہم آپ سے قرضہ نہیں لیتے اور نہ آئندہ لیں گے، آپ کی قسطیں ادا کریں گے. اور اس کے لیے پھر موجودہ حکومت کیا کرے، کیونکہ اس کے پاس تو وسائل نہیں ہیں کہ وہ تنخواہیں دے سکے اور سارا کچھ کرے. اس کے لیے دوستوں میں بتاتا ہوں، پاکستان کے 4 یا 5 بڑے ادارے ہیں جن کی پرائیویٹائزیشن کرنی پڑے گی، جن کو نیلام کرنا پڑے گا، جن کے جو ہے نا نجی اس کا نجکاری کرنی پڑے گی. اس میں PIA کی نجکاری یہ کریں، اس میں سٹیل مل کی نجکاری کریں، حفیظ شیخ نے ویسے کہہ بھی دیا کہ ہم وہ کرنی ہے، اور اس میں ریلوے کی نجکاری کریں، اور اس میں جو اور ہمارے 2-4 بڑے ادارے ہیں وہ کر کے، تو نجکاری کر کے ہمارے پاس اتنے پیسے آ جائیں گے کہ ہمیں IMF کے پاس جانے کی ضرورت نہیں رہے گی. اور انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان جو ہے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا شروع کر دے گا. اور جس طرح عمران خان ایک ہمت کے ساتھ ایک لگے ہوئے ہیں لیکن ان کو رستہ نظر نہیں آ رہا، تو اپنے آپ کے ہاتھ پاؤں بندھوا کے یا ہاتھ پاؤں کٹوا کے IMF سے قرضہ لینے سے بہتر ہے کہ اپنے اداروں کی نجکاری کی جائے، ان کو پرائیویٹائزیشن میں لگا دیا جائے، اور ہمارے پاس اربوں نہیں بلکہ کھربوں ڈالر جو ہے پرائیویٹائزیشن سے آ جائیں گے. حکومت کو سہارا مل جائے گا
اور عمران خان نے جو کہا ہے کہ میں ہر طرف سے اپنے اخراجات کم کروں گا، وہ اخراجات کم کریں، کابینہ کو کم کریں اور ساری اس کی طرف توجہ دیں۔ انشاءاللہ تعالی ہمارے مسئلے حل ہو جائیں گے، اور اس کا صرف اور صرف یہی حل ہے۔ آئی ایم ایف ہم سب لوگوں کو، عوام کو جو ہے نا وہ بھوکا مار دے گا، ذبح کر دے گا۔ اس سے بچنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے۔